अस्सलाम मैं इमदाद सुमरो छोड़ूंगी नहीं घर तक छोड़ाऊंगी, ये मरीम नवाज साहिबा ने अपने मुखालफिन को वार्निंग दी है, ललकारा है मुखालफिन को, धमकी दी है। मरीम नवाज साहिबा इन दिनों बहुत ज़्यादा पुरजोश, जज्बाती और एक तरह से भड़कीली तकरीरें कर रही हैं मुसलसल। आज भी उन्होंने फैसलाबाद में एक तकरीर की है, उसमें उन्होंने अपने मुखालफिन को ताक कर उनके ऊपर वार किए हैं। वजह क्या बन रही है, क्यों मरीम नवाज साहिबा इतना गुस्से में है? उनके गुस्से की वजह सिर्फ मुखालफिन है या उनकी कोई हिकमत अमली है? मैंने इस पर थोड़ा बहुत काम किया है, बल्कि बहुत सारा काम किया है, और उनको जवाब पीपल्स पार्टी की जो है वो पंजाब की लीडरशिप या पीपल्स पार्टी की जो सेकंड और थर्ड टियर की लीडरशिप है वो क्यों दे रही है? बिलावल भुट्टो जरदारी साहब इस मामले पर क्यों खामोश हैं? क्या वो मरीम नवाज साहिबा की इस तरह के अंदाज़े सियासत को अपने इत्तेहादी वज़ीर आज़म साहब के सामने रखेंगे, या वो खुद बोलेंगे या खुद खामोश रहेंगे? उनकी हिकमत अमली क्या है और मरीम नवाज साहिबा की हिकमत अमली क्या है? उस पर मैंने आपके सामने कुछ हक़ाइक़ और कुछ अंदर के मामलात रखने, अंदर की बातें रखनी है। आज जनाब फैसलाबाद में मरीम नवाज साहिबा ने ई बसेस का मंसूबा था, इलेक्ट्रिक बसेस का, और वो बड़ा ज़बरदस्त मंसूबा है। उन्होंने मियाँ वाली, डेरा गाजी ख़ान और पंजाब के दूसरे शहरों को भी इलेक्ट्रिक बसें दी हैं, और बड़ी ज़बरदस्त बसें हैं। 20 रुपये किराया है उसका। और मैं आज दफ्तर आ रहा था तो ये शादमान के इलाके में लोग लाइन लगा कर खड़े हुए थे, ख़वातीन, बुज़ुर्ग, मेहनत कश मज़दूर। 20 रुपये, बहुत ज़बरदस्त एयर कंडीशन बस, बड़ा अच्छा मंसूबा फैसलाबाद के लिए। उन्होंने वहाँ पर तकरीब के दौरान राणा सनाउल्लाह साहब ने एक मशवरा दिया मरीम नवाज साहिबा को। उन्होंने कहा कि मरीम नवाज साहिबा फ्यूचर की वज़ीर आज़म है, और ज़ाहिर है हर बंदा जो सियासत में आता है वो यही ख्वाब लेकर आता है, और अगर मरीम नवाज शरीफ की साहबजादी हों जो वज़ीर आला बन चुकी हों तो वो भी ज़ाहिर है आगे अपने आप को वज़ीर आज़म के लिए ही तैयार कर रही हैं। और उनको भी उनकी परवरिश जिस तरह हुई है या जिस तरह उनके मुशीरान उनको मशवरे दे रहे हैं, वो इसीलिए है कि वज़ीर आज़म के लिए वो क्वालिफ़ाई कर जाएँ। क्वालिफ़ाई वोट के हवाले से नहीं, नेशनल लेवल की लीडरशिप के हवाले से। तो वो राणा सनाउल्लाह साहब ने कहा कि जी वज़ीर आज़म बनेगी मरीम नवाज साहिबा आगे चल के। और साथ ही उन्होंने मरीम नवाज साहिबा को एक मशवरा दिया कि जी आप पर जो तनकीद करते हैं ना, आप खुद उनको जवाब मत दें, इग्नोर करें। ये वो नुक्ता था जिस पर मरीम नवाज साहिबा ने फिर राणा सनाउल्लाह साहब को आकर जो जवाब दिया, और उसके बाद उन्होंने क्या पीपल्स पार्टी, क्या पीटीआई के साथ तो उनकी मुखालफत है, तहरीक इंसाफ अपोजिशन में है पंजाब में, पीपल्स पार्टी इनकी इत्तेहादी है पंजाब में, लेकिन उन्होंने किसी को नहीं बख्शा। और ना सिर्फ बख्शा नहीं, बल्कि उन्होंने सीधी सीधी दी वार्निंग्स या धमकियां, जिसको कहें कि मैं नहीं छोड़ूंगी। फिर पिछली बार उन्होंने कहा था कि मैं उंगली तोड़ दूंगी, जो पंजाब की तरफ उंगली उठाएगा मैं वो उंगली तोड़ दूंगी। अब उन्होंने ज़रा कुछ आगे निकल गई हैं। वो एक ऐसा इशू जो एक तरह से रिजॉल्व हो गया हुआ था, नहरों का, उस पर उन्होंने अपने दिल की बात कह दी है। उन्होंने कहा कि जी नहरें हम बना रहे थे पंजाब के पैसे पर, पंजाब के किसान का पानी था, तो उस पर भी आपको एतराज़ हो गया, उस पर भी आपको सियासत याद आ गई। हमारा पानी है, हमारा पैसा है, हमारी मर्जी है, पंजाब का पानी, पंजाब का पैसा। तो उन्होंने बहरहाल काफ़ी सारी बातें की हैं। उसमें एक फैक्चुअली जो गलत बात की मरीम नवाज साहिबा ने, उन्होंने कहा कि जी हमने मोटरवेज पंजाब के पैसे से बनाए, पंजाब में भी और दीगर सूबों में भी। तो ये फैक्चुअली गलत बात है। मोटरवे, नेशनल हाईवेज ये वफाकी हुकूमत के पैसे से बनते हैं, बने पंजाब में ज़्यादा हैं, मुस्लिम लीग नून ने बनाए हैं, ये एक हकीकत है। पीपल्स पार्टी ने कोई मोटरवे नहीं बनाया, ये भी हकीकत है। नून लीग ने बनाए मोटरवेज, बड़े ज़बरदस्त बनाए, लेकिन पंजाब के पैसे पे वो नहीं थे। हाँ, मरीम नवाज साहिबा जो ई बसेस चला रही हैं, कह रही हैं सैलाब ज़दगान की मैं अपनी पैसे पर इमदाद करना चाहती हूँ, वो एक अच्छा जज्बा है और उसको मैंने हमेशा अप्रिशिएट किया है। लेकिन अब जो आज मरीम नवाज साहिबा बोली हैं उसमें मैं कुछ बड़े बड़े पॉइंट्स आपके सामने रख के फिर मैं आता हूँ अंदर की बात पर कि वो है क्या, कि क्यों आजकल मरीम नवाज साहिबा को ये मशवरा दिया जा रहा है। उनकी जो किचन कैबिनेट है, उनके साथ जो चलने वाले हैं, वो उनको मशवरा ये क्यों दे रहे हैं कि जी आप जो है वो एक अपना ललकारे, और पंजाब की बात यानी हुकूमत पर जो तनकीद हो रही है पंजाब हुकूमत पर, उसको पंजाब की तनकीद करके उसको साबित करने की कोशिश करें और जवाब ये दें कि ये पंजाब पर उंगली उठा रहे। मतलब अगर मरीम नवाज साहिबा के
دور میں کوئی کام ایسا ہے جو اچھا ہو رہا ہے اس کی تعریف کرنا، ظاہر ہے ان کی حکومت کی تعریف کرنا ہے. اگر کوئی غلط کام ہو رہا ہے ان پر تنقید کرنا، ظاہر ہے وہ ان کی حکومت پر تنقید کرنا ہے، وہ پنجاب پر تنقید کرنا نہیں ہوتا. لیکن مریم نواز صاحبہ کو یہ مشورہ دیا گیا ہے، ان کی جو مشیر ہیں، کہ جی آپ اب اس کو ایک پنجابی نیشنلزم کے طور پر لیں. اور ہونا چاہیے. مجھے نیشنلزم مطلب یہ جو ہماری قومیتیں ہیں، سندھی، پنجابی، پشتون، بلوچ، یہ خوبصورت گلدستہ ہیں، اور جب تک میں اپنے صوبے کی، اپنے حق کی بات نہیں کروں گا تب تک میں پاکستان کے ساتھ وفا کر ہی نہیں سکتا. اس ملک کے ساتھ اپنی دھرتی سے پہلے اپنے گھر، اپنی دھرتی سے پیار ہو. تو مریم نواز صاحبہ اس طرف ایک ان کا پوسچر بن رہا ہے کہ جی وہ یہ اپنے آپ کو ثابت کریں کہ جی پنجاب کے حقوق کا میں دفاع کروں گی. پہلے کوئی خاموش تھا اگر پنجاب پر انگلی اٹھانے والوں کے لیے، تو میں خاموش نہیں رہوں گی، میں انگلی توڑ دوں گی، یہ انہوں نے کہا تھا. تو اب جناب مریم نواز صاحبہ نے کہا کہ جی رانا ثناء اللہ صاحب نے مجھے مشورہ دیا ہے کہ مجھ پر تنقید کرنے والوں کو میں جواب نہ دوں. انہوں نے کہا کہ جی مجھ پر تنقید کریں، میں اس پر جواب نہیں دیتی، لیکن پنجاب پر کوئی بات کرے گا، پنجاب کے عوام پر کوئی بات کرے گا، پنجاب کی ترقی پر کوئی بات کرے گا، پنجاب کے حق پر کوئی بات کرے گا، تو مریم نواز آپ کو گھر تک پہنچائے گی. پنجاب پر بات کرنے والوں کو گھر تک چھوڑ آؤں گی، نہیں چھوڑوں گی آپ کو جو پنجاب پر بات کرے. اچھا، دوسرا انہوں نے ایک اور بات کی ہے کہ جی ایک کہا کہ جی میں نے 50 ارب روپے کا پیکیج دیا تھا بجلی کے بل کی مد میں. مریم نواز صاحب نے ایک بڑا اچھا منصوبہ شروع کیا تھا. پنجاب کے عوام کو انہوں نے بجلی کے بلوں میں ریلیف دینے کا، ایک خاص حد تک فری بجلی دینے کا، اور وہ پیسہ پنجاب کی حکومت نے دینا تھا. تو اس پر مریم نواز صاحبہ نے آج گلہ یہ کیا ہے کہ جی میں یہ کر رہی تھی اپنے صوبے کے عوام کے لیے، اپنے لوگوں کے لیے ریلیف دینا چاہ رہی تھی، ان کو تکلیف ہوئی اور وہ جا کر IMF کے پاس انہوں نے شکایت لگائی. اب میں سوچ رہا ہوں کہ IMF کے پاس شکایت لگانے والا کون ہو سکتا ہے؟ ظاہر ہے محمد اورنگزیب صاحب، وفاقی وزیر خزانہ، وزیر اعظم شہباز شریف صاحب. IMF کے ساتھ ڈائریکٹ کوئی بلاول بھٹو تو نہیں ملاقات کر رہے تھے، مراد علی شاہ صاحب تو ملاقات نہیں کر رہے تھے ڈائریکٹ پنجاب کے معاملے میں، وفاقی حکومت کر رہی تھی. تو وفاقی حکومت نے شکایت لگائی یا نہیں بھی لگائی، تو IMF نے کہا کہ جی آپ ریلیف نہیں دے سکتے، تو وزیر اعظم صاحب نے، وفاقی حکومت نے پنجاب حکومت کو منع کیا کہ آپ یہ نہ کریں. تو یہاں پر انہوں نے اپنے چچا جی کی حکومت جو ہے ان کو بھی آڑے ہاتھوں لیا. اچھا، انہوں نے پھر وہ نہرو والا معاملہ وہ میں آپ کو بتا گیا ہوں کہ انہوں نے اس پر کہا کہ جی آپ کیوں مطلب اعتراض کرتے ہیں. وہ کہتی ہیں کہ جی سندھ میں آپ ہیں نا، آپ کام کریں، مجھے خوشی ہوگی، مگر کچھ کریں تو صحیح. ٹھیک بات ہے، ٹھیک مشورہ ہے. باقی انہوں نے کہا کہ جی پنجاب آپ کے معاملات میں مداخلت نہیں کرتا، آپ پنجاب کے معاملات میں مداخلت نہ کریں. ہر چیز کا علاج بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام نہیں ہے. وہاں سے میں 10-10 ہزار دے سکتی ہوں لوگوں کو، لیکن میں 10-10 لاکھ دینا چاہتی ہوں. اب بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام والا معاملہ جان بوجھ کے ڈیلیبریٹلی کنفیوز کیا جا رہا ہے مریم نواز صاحبہ کی طرف سے، کیونکہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے پیسے وفاقی حکومت دے گی، جو پیپلز پارٹی ڈیمانڈ کر رہی ہے، جس کی بات بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی جو چیئرپرسن ہے روبینہ خالد صاحبہ، انہوں نے کہی ہے. انہوں نے کہا کہ جی دیکھیں یہ وفاق کے پیسے ہوں گے، یہ کسی صوبے کے نہیں ہیں. اگر ایک سیلاب متاثر کو وفاق BISP کے ذریعے ایک چھوٹا سا اس کی مالی امداد کر لے، 10,000 15,000 20,000 30,000 50,000 اگر وفاق کرنا چاہتا ہے تو وفاق بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ذریعے کرے، کیونکہ ڈیٹا موجود ہے. اور دوسری چیز وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی جو سب پورسٹ ہے نا، خط غربت کی لکیر سے نیچے رہنے والے لوگ، ان کو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ذریعے پیسہ دیا جائے، سب کو نہیں. یعنی ایک بڑا کسان ہے، بڑا زمیندار ہے، لٹ گیا بیچارہ سیلاب میں، تباہ و برباد ہو گیا، لیکن ان کی بات نہیں ہو رہی. بات کن کی ہو رہی ہے؟ بات ہو رہی ہے جو بالکل غریب ہے. تو باقی جو 10-10 لاکھ والے وفاقی حکومت، پنجاب حکومت دیتی رہے. اور انہوں نے پھر کہا کہ جی میں نے کوئی پانی چوری کرنا تھا اپنے پانی سے چولستان کو آباد کرنا تھا، جس طرح انڈیا نے اپنا ریگستان آباد کیا ہے. میرا پانی ہے، میرا پیسہ ہے، آپ کو کیا تکلیف؟ پہلے بہت چپ رہی، انہوں نے نہروں پر اعتراض کیا، چپ رہی. اب میں سیلاب زدگان کو اپنے پیسے سے اپنی مدد کر رہی ہوں تو ان کو تکلیف کیوں ہے؟ پہلے میں نے بہت کوشش کی کہ بات نہ کروں، مگر جہاں پنجاب کی بات آئے گی، پنجابی کی بات آئے گی، مریم نواز آپ کو نہیں چھوڑے گی. اچھا، جب یہ تو ہو گیا مریم نواز صاحبہ کی گفتگو، اس میں انہوں نے باقی باتیں بھی کی ہیں. کیا آپ ایک بزنس اونر ہیں اور چاہتے ہیں کہ آپ کا برانڈ
ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचे, हमारे पास है आपके लिए एक बेहतरीन मौका। हमारे YouTube चैनल पर रोजाना हजारों लोग वीडियोस देखते हैं। ये वही लोग हैं जो बाखबर, बाशऊर और फैसला करने वाले हैं। अब आप अपने बिजनेस को बराह रास्त हमारे YouTube चैनल पर प्रमोट कर सकते हैं। प्रोडक्ट प्लेसमेंट और स्पॉन्सर्ड सेगमेंट्स के जरिए आप अपने ब्रांड को लाखों पोटेंशियल कस्टमर्स तक पहुंचा सकते हैं। तो देर किस बात की, आज ही अपने बिजनेस को नए लेवल पर ले जाएं। फॉर मोर इन्फॉर्मेशन कॉल अस 9233312280। अब मैं थोड़ा सा माजी में आपको लेकर चलता हूँ। मियां नवाज शरीफ साहब जब 88 में वजीर आला थे, पहली बार बने, या मतलब 88 के इंतखाबात के बाद जब वजीर आला बने, तो उन्होंने मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद वजीर आज़म थी, तो उनके खिलाफ तकरीबन रोज़ाना कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस करते, गुफ्तगू करते, मौजू उनका जो होता था वजीर आज़म पर तनकीद करना। ज़ाहिर है उस वक्त वो IJI थी, पीपल्स पार्टी के शदीद तरीन मुखालिफ थे। तो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद को कुछ मुशीरान ने मशवरा दिया कि आप जवाब देना शुरू करें। मोहतरमा ने फिर, ज़ाहिर है मुशीरान का प्रेशर आता है, उन्होंने जवाब देना शुरू कर दिया। तो उससे ये हुआ कि नवाज शरीफ साहब पंजाब से उठकर नेशनल यानी वजीर आज़म के सामने, अपोजिशन में जो भी था अपोजिशन लीडर वहाँ बैठा हुआ, लेकिन नवाज शरीफ बेनज़ीर वर्सेस नवाज शरीफ हो गया। तो नवाज शरीफ साहब का कद उठ गया मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद के बराबर उस वक्त, और फिर अगली बार नवाज शरीफ साहब बन गए वजीर आज़म। अब इस वक्त तो हुकूमत है मुस्लिम लीग नून की मरकज़ में। शहबाज शरीफ साहब को बाय डिज़ाइन पंजाब से दूर रखा गया है, मैं आपको कई बार बता चुका हूँ। उसकी वजह यह है कि अगर शहबाज शरीफ साहब पंजाब में आकर एक्टिविटीज़ करेंगे तो मरीम नवाज साहबा तो ज़ाहिर उनके बाद सेकंड रहेंगी ना। जिस तरह सिंध में अगर कोई एक्टिविटी होती है तो वहाँ पर मुराद अली शाह साहब तो एक CM है, वो पीपल्स पार्टी के टॉप लीडर नहीं है। मरीम नवाज साहबा अपने आप को वज़ीर आज़म के तौर पर आगे लेकर जा रही हैं कि वज़ीर आज़म के उम्मीदवार के तौर पर। दूसरा, वो नेशनल लेवल के लीडर ज़ाहिर वो हैं, लेकिन स्ट्रक्चर जो है वो उस तरह वो अपना बिल्ड करना चाहती हैं, मज़ीद स्ट्रॉन्ग किस्म का, तो वो उसके लिए काम कर रही हैं। अब वो मुसलसल हिट इसलिए कर रही हैं, मैं नवाज शरीफ साहब के पैटर्न को देखकर बात कर रहा हूँ, वो इसलिए हिट कर रही हैं कि बिलावल भुट्टो उनको जवाब दें डायरेक्ट। PTI वाले तो देते हैं, पीपल्स पार्टी के नदीम अफजल चंद साहब बात करते हैं, हसन मुर्जा करते हैं, चौधरी मंजूर साहब करते हैं। पीपल्स पार्टी की टॉप लीडरशिप अभी तक मरीम नवाज साहबा को जवाब नहीं दे रही। बिलावल के बाद भी जो सेकंड टियर की लीडरशिप है, या शाजिया मरी साहबा ने एक आध बार कोई बयान दे दिया, वो नहीं दे रहे। और मरीम नवाज साहबा मुसलसल, यानी इस वक्त पानी का इशू नहीं था, उन्होंने पानी का इशू छेड़ दिया। कोई पंजाब के ऊपर कोई उंगली नहीं उठा रहा, मतलब 4 सूबे रहते हैं, वहाँ पर मफादात का टकराव होता है। सिंध कहता है कि नहीं यार आप ये करेंगे तो हमारे मफादात को नुकसान पहुँचेगा, पंजाब कहेगा कि जी नहीं मेरा मफाद इसमें है। तो ये पंजाब के ऊपर उंगली उठाना नहीं है, या हुकूमत पर तनकीद करना पंजाब पर उंगली उठाना नहीं है, पंजाब को गाली देना नहीं है। हाँ, एक एलिमेंट है पाकिस्तान भर में, पंजाब में भी है, सिंध में भी है, बलूचिस्तान में भी है, जो जिनका नेशनलिज्म दूसरे को गाली देकर पूरा होता है। वो नेशनलिज्म नहीं है, वो नफरत है, वो एक बीमारी है, वो जहनी बीमारी। ऐसे जहनी मरीज चारों सूबों में मौजूद हैं, आपको मिलेंगे, जो कौमियतों को गालियाँ देते हैं। लेकिन हकीकी नेशनलिज्म कभी दूसरी कौम से नफरत नहीं कराता। हक की बात करना और किसी से नफरत करना और बात। तो पंजाब को ऐसा कोई गाली नहीं दे रहा, तो मरीम नवाज साहबा हर तकरीर में ये बात क्यों कर रही हैं? और फिर टारगेट उनका PTI से ज़्यादा पीपल्स पार्टी क्यों है? क्योंकि फ्यूचर फाइनली एक चीज़ जो नज़र आ रही है कि इमरान खान साहब की सियासत, तो कल को कुछ भी हो, सियासत मुमकिनात का खेल है, कुछ भी हो सकता है। इमरान खान साहब की सियासत तो नज़र आ रहा है कि वो शायद दोबारा उठ ना पाए। इमरान खान साहब जेल से बाहर आए, फिर कोई इम्कान है, लेकिन जेल से बाहर आने का इम्कान नहीं है उनका। तो वो अपने आप को पोटेंशियल अपने सामने, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ज़ाहिर है उनका पॉलिटिकल स्ट्रक्चर बड़ा है मरीम नवाज साहबा से। मरीम नवाज साहबा के पास बड़ी पार्टी है, बिलावल भुट्टो जरदारी के पास एक बड़ी लेगेसी है और बड़ा स्ट्रक्चर। वज़ीर ख़ारजा के तौर पर उन्होंने अपना मनवाया है, मरीम नवाज साहबा वज़ीर आला के तौर पर मनवा रही हैं अपने आप को, और बहुत अच्छा कर रही है। और इसमें कोई शक नहीं है कि उनके मंसूबे जो तेज़ी के साथ चला रही हैं मुख्तसर अरसे में, उन्होंने बड़ा ज़बरदस्त काम किया है। लेकिन बिलावल भुट्टो नेशनल लेवल की लीडर है, मरीम नवाज साहबा को अब पंजाब के तौर पर देखा जा रहा है, तो अपने आप को नेशनल लेवल तक लेकर जाना चाहती है, ताकि पीपल्स पार्टी जो उनके साथ आगे चल के टाकरा होना है
وہ اس وقت ابھی سے مریم نواز صاحبہ کو ڈائریکٹ ان کی جو ٹاپ لیڈرشپ ہے وہ ڈائریکٹ مریم نواز صاحبہ کے اوپر بات کرے. میری انفارمیشن یہ ہے کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب جو ہے انہوں نے کہا کہ جی میں نے نہیں جواب دینا. آصفہ بھٹو زرداری صاحب کو بھی کہا گیا کہ جی آپ بھی بات نہیں کریں گے. پنجاب کی لیڈرشپ اس پر بات کرے گی. سندھ کے اوپر اگر کوئی سندھ کی حکومت کے اوپر, ظاہر مریم نواز صاحبہ بطور صوبہ تو اس پر اٹیک نہیں کر رہی, سندھ کی حکومت کے اوپر اگر کوئی تنقید کریں گی تو شرجیل نام میمن صاحب یا ایون مراد علی شاہ صاحب ان کو جواب دے دیں گے, ناصر شاہ صاحب جواب دے دیں گے. تو یہ جو پرانی جو اسٹریٹجی تھی مسلم لیگ نون کی میاں نواز شریف صاحب کی, اس پر مریم نواز صاحبہ چل رہی ہیں. اور جو محترمہ بینظیر بھٹو شریف نے جواب دینا شروع کر دیا تھا نواز شریف صاحب کو, اس سے اجتناب کر رہے ہیں بلاول بھٹو. اور ان کو اپنے کچھ مشیروں نے یہ جواب دیا ہے کہ آپ نے اس کنٹروورسی میں نہیں پڑنا. اور مریم نواز صاحبہ ایک چیز جو ہے ہو رہی اس سے یہ ہوگا کہ اپنے آپ کو تو ظاہر ہے مریم نواز صاحبہ محنت کر رہی ہیں, اور پنجاب میں اگر وہ اس طرح ان کی محنت جاری رہی اور لوگوں نے پی ٹی آئی کی جو حکومت, بزدار کی حکومت اور مریم نواز صاحبہ کی حکومت کو یا دیگر صوبوں کی حکومت کو کمپیئر کر کے لوگوں نے دیکھا پنجاب کے, تو نون لیگ کا ووٹ بینک بڑھ جائے گا. تو ظاہر اگر نون لیگ کا ووٹ بینک بڑھ جاتا ہے پنجاب میں اور وہ زیادہ سیٹیں لے لیتے ہیں تو کوئی شک نہیں مریم نواز صاحبہ وزیر اعظم بن سکتی ہیں. اور یہ بھی ممکن ہے کہ بلاول بھٹو سے پہلے بن جائے, یہ بھی ممکن ہے, کیونکہ پیپلز پارٹی ابھی پنجاب میں اتنی اسٹرانگ نہیں ہے. لیکن مریم نواز صاحبہ کا جو انداز سیاست ہے, یہ طرز سیاست ہے, پیپلز پارٹی کو اسٹرانگ کرے گا. وجہ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی, میں نے آپ کو پہلے بھی یہ بات بتائی, پیپلز پارٹی پنجاب کی لیڈرشپ جب بھی گزشتہ ایک آدھ مہینے سے پہلے جب بھی پنجاب حکومت پر بات کرتی تھی, انتظامیہ کے اوپر کوئی تنقید, تو زرداری صاحب نا فون کر کے ان کو کھینچ لیتے تھے پیچھے کہ نہ کرو بیٹا, اس طرح نہیں کرنا. ایوان صدر سے پیغام آ جاتا تھا. تو وہ اب وہاں سے اجازت ہے پیپلز پارٹی کو کہ اب اگر پیپلز پارٹی پنجاب, جن کا خیال یہ ہے اور ظاہر جو حقیقت بھی ہے کہ پیپلز پارٹی کو پنجاب میں مسلم لیگ نون کے اتحاد کی وجہ سے نقصان پہنچا ہے, تو اگر وہ پنجاب میں اسی طرح اپوزیشن کا کردار ادا کرتی رہے گی تو پیپلز پارٹی بہت کم عرصے میں اپنے آپ کو کم از کم پنجاب کے اپوزیشن کے طور پر سامنے لائے گی, اور انتخابات تک پیپلز پارٹی بہت آج کی جو پوزیشن ہے اس سے زیادہ بہتر پوزیشن میں ہو جائے گی. تو اور پی ٹی آئی ظاہر اس وجہ سے پنجاب میں کوئی اینٹی نواز ووٹ ہے ان کے پاس, تو اینٹی نواز ووٹ پیپلز پارٹی سے اس لیے الگ ہو گیا کہ پیپلز پارٹی مسلم لیگ نون کے ساتھ اتحاد میں چلی گئی. تو اب یہ جو مریم نواز صاحبہ کے تابڑ توڑ حملے ہیں پیپلز پارٹی پر, یہ پیپلز پارٹی کے لیے ایک بڑا موقع ہے, بڑا چانس ہے پنجاب میں اپنے آپ کو ریوائیو کرنے کے لیے. تو میں نے آپ کو بتا دیا جی مریم نواز صاحبہ کیوں کر رہی ہیں, بلاول بھٹو زرداری صاحب خاموش کیوں ہیں. اگلے ولاگ میں کسی اور موضوع پر بات ہوگی. اب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.